बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब आपको कहा था कि जो 8 सितंबर इस्लामाबाद का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बारिश का पहला कतरा जो है वो साबित होगा। और अब अगर देखा जाए तो उस जलसे के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस तरह लाहौर के अंदर जलसा किया और रावलपिंडी के अंदर जिस तरह एहतजाज किया, तो अब लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मोमेंटम बना लिया है और अब वो अपने कारकुनों के साथ दोबारा से कनेक्ट होने जा रही है। वो खौफ के बादल जो 9 मई के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर छाए दिखाई देते थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहीं लगता है कि उन बादलों के साए से निकली है और अब इन्होंने फ्रंट फुट पे आके अटैकिंग मोड पे आके जो है वो खेलने का फैसला किया है। अली मीन गंडापुर साहब की तकरीर आपने सुनी, जिस तरह उन्होंने बातें की, उसके अंदर भी वो यही बाहिर नजर आया कि अब वो जो माफियों वाले या अब वो जो डिफेंसिव वाला मूड था वो उनका दिखाई नहीं देता। अली मीन गंडापुर साहब ने साफ साफ मैसेज दिया कि जनाब, एक गोली का बदला 10 गोलियों से, एक शैल का बदला 10 शैलों से और एक लाठी का बदला जो है वो 10 लाठियों से अब दिया जाएगा। अली मीन गंडापुर साहब की सारा दिन तकारीर आज आपने सुनी, लेकिन अब मामला ये है, मोमेंटम मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो अब अगली कॉल दी है वो इस हुकूमत के लिए यकीनन परेशान कुन है। और अब ये लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मोमेंटम पकड़ रही है और पकड़ चुकी है और अब ये रुकने वाली चीजें नहीं है, ये तसलसल जो है वो आगे जारी रहेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब क्या कॉल दी है उस पर बात करेंगे। उसके अलावा आज फजलुर रहमान साहब ने जिस तरह से परखचे उड़ाए हैं इस फार्म 47 की हुकूमत को, और जिस तरह उन्होंने वाज़ेह पैगाम दिया है आज पीपल पार्टी को और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को आईनी तरमीम के हवाले से, और जिस तरह उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट को भी ये बताया है कि जनाब नहीं, जो मामला आप चाह रहे हैं वो अब नहीं हो, हमारी तरफ से जो है वो कभी भी एक्सेप्टेबल नहीं है, हम उनको एक्सेप्ट नहीं करने जा रहे। तो फजलुर रहमान साहब ने आज बड़ी धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने वाज़ेह ये कहा कि हमें हल्का मत लें। एस्टेब्लिशमेंट को वाज़ेह पैगाम दिया कि जनाब, अगर आपको ये लगता है कि आप हमें हल्के में लेंगे तो उसका भी रिएक्शन हम आपको दिखाएंगे। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज पे या उनके जलसों पे जिस तरह से कार्रवाइयाँ की जा रही हैं उसके हक में भी आज फजलुर रहमान साहब बोले और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे ना करने देना जो है ये भी कोई आईनी या कानूनी बात नहीं है, और अगर हम जलसे करने निकल पड़े तो फिर हम आपको करके दिखाएंगे कि एहतजाज कैसे होता है। फिर एक सहाफ़ी ने ये सवाल किया उनसे कि आप क्या कहीं ना कहीं हुकूमत की जानिब जाते दिखाई दे रहे हैं या आईनी तरमीम के अंदर हुकूमत के साथ जाने की जो है वो बातें जो हो रही हैं उनमें कुछ सच्चाई है। तो फिर उस पर भी जरा गुस्से में नजर आए और उन्होंने बड़ा क्लियर दोबारा कहा कि मैं पहले भी कह चुका हूं कि मैं ओपोजिशन में था और हम अब भी ओपोजिशन में रहेंगे। तो इसका ये मतलब है कि जो ये बार बार मौलाना फजलुर रहमान साहब को मनाने के लिए जा रहे हैं तो वो मामला भी होते दिखाई नहीं दे रहे। वो जो शर्जील इनाम मेमन साहब ये कहते हैं कि हमारे पास नंबर पूरे हैं जनाब और हम किसी भी टाइम चाहें तो हम आईनी तरमीम ला सकते हैं। आज शर्जील इनाम मेमन साहब की जानिब से भी ये बयान दिया गया, लेकिन मामला इतने आसान नहीं है और ये जो लोहे के चने साबित होंगे यकीनन। ये जो आईनी तरमीम करने आप जा रहे हैं ये नंबर पूरे इतने आसान नहीं है करने। बाकी अब बात करते हैं जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उस कॉल की कि वो मोमेंटम जो है वो क्या है। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक नई कॉल दी है कि वो 2 अक्टूबर को 3 शहरों के अंदर जो है वो एहतजाज करने जा रहे हैं और उन शहरों में जनाब मियाँ वाली है, फैसलाबाद है और मुल्तान है। ये तीनों पंजाब के शहर हैं। अब वही लोग जो बार बार ये कहते हैं कि ये पंजाब का और केपीके का मसला बना दिया गया, तो सोचने की बात यह है कि ये मसला बनाया किसने है। ये पंजाब की जो हुकूमत है उसकी पूरी कैबिनेट ने बैठ के, अज़मा बुखारी हो, मरियम औरंगजेब हो, मरियम नवाज खुद हो या अता तारड़ साहब भी हों, उनका भी इसके अंदर हिस्सा शामिल है कि वो पठानों को और पंजाबियों को जो है वो एक दूसरे के सामने लेके आ रहे हैं कि कौन सा आइन या कौन सा कानून ये कहता है कि केपीके का वजीर आला हो या केपीके की अवाम हो वो जो है वो एहतजाज के सिलसिले में या जलसे के सिलसिले में पंजाब में नहीं जा सकती। तो ये लाइनें, ये बॉर्डर खींचने वाले आप कौन हैं? आप कैसे ये डिसाइड कर सकते हैं कि जनाब क्या अली मीन गंडापुर या उनके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन जो केपीके से बिलोंग करते हैं ये लाहौर नहीं आते? फिर आप घटिया तस्वीरें शेयर करती रही हैं अज़मा बुखारी साहबा कि आप अली मीन गंडापुर साहब के बारे में बड़े तरीके से आप कार्रवाइयाँ डालती रही हैं। आपने उनको जो है फिर आप अखलाकियात का दर्स देते हैं। आप कुत्ते वाली तस्वीरों को रीट्वीट करें और फिर उसके बाद आप आगे अखलाकियात का दर्स भी दें, ये सबसे बड़ी शर्म की बात है। फिर आपके बाकी वज़रा हैं, जो वफाकी वज़रा भी हैं, वो भी अली मीन गंडापुर साहब को ये धमकियां देते रहे कि आप जनाब अटक का पुल पार करके दिखाएं। तो उन्होंने पिंडी भी आके दिखाया। हालांकि लोगों ने इस चीज़ का गुस्सा किया कि जनाब वो हमेशा टाइम के बाद क्यों पहुंचते हैं, लेकिन अगर देखा जाए
تو اس وقت تمام تر فوکس جو ہے، کیونکہ اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف کے پاس اتھارٹی ہے یا حکومتی اتھارٹی ہے تو وہ کے پی کے اندر ہے، تو تمام تر جو سیکیورٹی کے معاملات، جو پولیس کے معاملات ہیں، وہ کے پی کے اوپر ان کی نظر رکھی جاتی ہے، پنجاب کی یا وفاق کی، تاکہ ان کا راستہ روکا جائے، علی مین گنڈا پور صاحب کو کسی طرح سے نہ پہنچنے دیا جائے، ان کے آگے رکاوٹیں رکھی جائیں۔ پھر بھی اس کے باوجود اگر انہوں نے لاہور میں بھی پہنچ کے جھنڈے گاڑے، اس کے بعد انہوں نے پنڈی بھی پہنچ کے جھنڈے گاڑے، تو کہیں نہ کہیں وہ اب باقی شہروں کے اندر بھی جھنڈے گاڑنے جا رہے ہیں۔ فیصل آباد، ملتان اور میاں والی کے اندر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف احتجاج کرنے جا رہی ہے۔ تو اب روک اس کو آئینی طور پہ اگر دیکھا جائے تو احتجاج کو یا پھر جلسے جلوس ریلیوں کو جو ہے وہ کوئی روک نہیں سکتا آئینی یا قانونی طور پہ، انٹل انلیس وہاں پہ آپ جو ہے وہ دفعہ 144 کا نفاذ کریں، اور اس کے بعد آپ پھر وہی اپنے مقصد کے لیے جب آپ کو ضرورت ہو تو آپ اس کو ہٹا دیں دفعہ 144 کو، اور جب کسی اور کا جو ہے وہاں پہ آپ کو آتا دکھائی دے، احتجاج آتا دکھائی دے، حالانکہ آپ وہی لوگ ہیں جنہوں نے اسلام آباد کے اندر دفعہ 144 نافذ تھی، اور آپ نے جماعت اسلامی کو وہاں پہ احتجاج بھی کرنے دیا، وہاں پہ دھرنا بھی کرنے دیا۔ پھر اس کے بعد ایک اور جو ہے وہ تنظیم اسلام آباد میں آئی جنہوں نے سپریم کورٹ پہ چڑھائی کی، تب بھی اس ملک کے اندر دفعہ 144 نافذ تھی، اسلام آباد کے اندر دفعہ 144 نافذ تھی۔ آپ ان کے ساتھ بیٹھ کے شرائط جو ہے وہ لگاتے رہے۔ تارڑ صاحب جو ہیں وہ بیٹھ کر پریس کانفرنس میں یہ بتاتے ہیں کہ ہمارا تو ان کے ساتھ طے یہ ہوا تھا کہ یہ مری روڈ سے آگے نہیں آئیں گے۔ اب یہ آگے ڈی چوک کے جانے کی باتیں یا کسی کہیں اور جانے کی باتیں کیسے کر رہے ہیں؟ تو تارڑ صاحب سے تب بھی یہ سوال کیا تھا کہ اگر آپ نے دفعہ 144 کا نفاذ کیا ہوا ہے اسلام آباد کے اندر، تو پھر آپ ان کے ساتھ شرائط پہ ان کو اسلام آباد کے اندر آ کے احتجاج کی اجازت کیسے دے سکتے ہیں؟ یا تو آپ دفعہ 144 اٹھائیں یا پھر آپ ان کو احتجاج نہ کرنے دیں، پھر ان کے ساتھ بھی وہی سلوک کیا جاتا جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ تو یہ دوہرا معیار جو ہے ریاست کا، یہ کبھی بھی سمجھ نہیں آتا، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اب جو ایک نیا تنازع بن رہا ہے پنجاب کا اور کے پی کے کا آپس میں، کہنا نہیں چاہیے لیکن یہ تنازع جو ہے اب عروج پکڑتا جا رہا ہے، اور لگتا یہ ہے کہ یہ نااہل پنجاب حکومت کی وجہ سے کے پی کے اور پنجاب جو ہے وہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے آتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اب اگر بات کریں پنجاب اور کے پی کے تنازع کی، تو اسی سے ریلیٹڈ ایک بڑی اہم خبر ہے، وہ یہ ہے کہ 11 اکتوبر کو جو پشتون قومی جرگہ ہونے جا رہا ہے، جس میں تمام قبائلی عمائدین جو ہیں وہ شریک ہوں گے، یہ بڑا اہمیت کا حامل ہے، اور اس پہ نظر رکھنی ہے آپ لوگوں نے بھی اور ہم نے بھی کہ اب اس کے اندر کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ اور آج تھوڑا بہت اس کا اشارہ جو ہے وہ علی مین گنڈا پور صاحب نے بھی دیا ہے، اور کہیں نہ کہیں وہاں سے ہو سکتا ہے کہ اس طرح کا فیصلہ آ جائے کہ اس تنازع کے اندر تھوڑی سی شدت آتی دکھائی دے۔ لیکن اس کا صحرا اگر دیکھا جائے تو یہ تمام تر حرکتیں پنجاب حکومت کی، یہ جو بلا وجہ کی پابندیاں یا وہ جو خود ساختہ پابندیاں لگاتے پھر رہے ہیں، اور صوبوں کے درمیان جو وہ ایک اگر کہا جائے کہ اس کو اختلاف پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو اس کا سہرا بھی پنجاب حکومت کو جاتا ہے۔ فضل الرحمان صاحب ان کو کلیئر کر چکے ہیں کہ یہ آئینی ترامیم والے جس چکر میں پڑے ہیں تو آپ کے دن تو ویسے ہی زیادہ نہیں دکھائی دیتے۔ پھر فضل الرحمان صاحب نے جو ایک اہم مطالبہ کیا ہے آج، وہ انہوں نے دوبارہ سے الیکشن کروانے کا مطالبہ بھی کر دیا ہے کہ یہ الیکشن کیونکہ ان کی شفافیت پہ سوال ہے تو اس پہ دوبارہ سے انتخابات بھی کروائے جائیں۔ پھر انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو فارم 47 کی حکومت ہے یہ اس چیز کی اہل نہیں ہے کہ یہ وہ کر سکے، آئینی ترامیم کر سکے، کیونکہ ان کے پاس تو خود اپنے ووٹ پورے نہیں ہیں۔ انہوں نے تو 18 سیٹوں کے ساتھ اگر یہ اس وقت وفاق کے اندر بیٹھے ہیں تو بظاہر ان کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ یہ اتنے بڑے لیول پہ جا کے جو ہے وہ آئینی ترامیم کر سکیں اور یہ نمبر پورے ہونے کے دعوے کر سکیں۔ اس کے علاوہ فضل الرحمان صاحب نے جو اہم بات کی، انہوں نے یہ کی کہ اگر آپ نے ایک ادارے کو، مطلب فوج کو، اگر آپ نے بہت زیادہ جو ہے وہ طاقتور ہی کرنا ہے تو پھر اس سے بہتر ہے کہ آپ سیدھا سیدھا مارشل لا لگائیں۔ یہ بھی ایک مارشل لا کی ہی ٹرم ہے، اور جو پھر وہی بات کہ ادارے جو ہے ان کے درمیان متناسب رہنا چاہیے، جو طاقت کا سارا معاملات ہے تو کسی ایک ادارے کو دوسرے پہ حاوی نہیں کرنا چاہیے اور ہونا چاہیے، اور یہ مولانا فضل الرحمان صاحب شروع سے یہ بات کرتے آئے ہیں، اور اب بھی انہوں نے یہی کہا ہے کہ ہم جو ہے وہ آئینی ترامیم میں بھی اس حکومت کے ساتھ نہیں جانے جا رہے۔ اب ہوتا کیا ہے آگے، نمبر گیم کیسے پوری ہوتی ہے، کیونکہ 10 اکتوبر تک یہ بھی خبر ہے کہ کہیں نہ کہیں آئینی ترامیم والی گیم دوبارہ ڈالنے کی کوشش کی جائے۔ اس سے پہلے قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ ان کی گیم سیٹ کر رہے ہیں 63A والی۔ تو اب معاملات کدھر کو جاتے دکھائی دے رہے ہیں، ان پہ بڑی گہری نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔